बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 22 मई बरोज़ बुध हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। भारतीय सुप्रीम कोर्ट का एक बड़ा फैसला सामने आया है, जहां पर ये जो हालिया पाकिस्तान भारत मामलात थे और जंगी सूरत हाल थी, उस पर एक मोदी के वज़ीर ने एक स्टेटमेंट दी थी जिसके ऊपर तौहीन अदालत की कार्रवाई की गई। हाई कोर्ट का फैसला था, सुओ मोटो तौहीन अदालत की कार्रवाई थी और उसको चैलेंज किया था सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में। सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने भी भारतीय वज़ीर की जो माफ़ी थी उसको मुस्तरद करते हुए उनके खिलाफ कार्रवाई जारी रखने का फैसला सुना दिया। मोदी के वज़ीर की जो मुआफ़ी है उसको भी मुस्तरद कर दिया और मोदी के वज़ीर के खिलाफ कार्रवाई आगे बढ़ाने का हुक्म दे दिया है। बड़ी अहम तफसीलात हैं और बड़ा एक अहम नुक्ता तय किया गया है भारतीय सुप्रीम कोर्ट की जानिब से, वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। जबकि हुकूमत के एक हेड क्लर्क हैं, पाकिस्तान हुकूमत के हेड क्लर्क हैं, उनके घर से ये एक बहुत बड़ा करप्शन का स्कैंडल सामने आया है। हुकूमती हेड क्लर्क के घर से करोड़ों रुपए की करेंसी और सोना बरामद हुआ है। नैब का मुकदमा है, नैब के मुकदमे में इतनी बड़े पैमाने पर करेंसी और सोना बरामद हुआ है कि इंसान हक्का बक्का रह जाता है कि ये हमारा जो माफिया है। अगर एक हेड क्लर्क के घर इतना कुछ है तो फिर जो बड़े बड़े हैं उनके घरों में तो क्या कुछ नहीं होगा, और किस तरीके से दोनों हाथों से मुल्क को लूटा जा रहा है। और चूँकि यहाँ पे करप्शन का और एंटी करप्शन का और नैब का निज़ाम तबाह कर दिया गया है, इस वजह से कोई इनको पूछने वाला नहीं है और ये इसी वजह से अपनी मर्ज़ी करते हैं। सबसे पहले हम भारतीय सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले की तरफ आ जाते हैं और फिर हम आ जाएंगे पाकिस्तान की जो मौजूदा करप्शन मुकदमात में सूरत हाल उसके ऊपर हम बात करेंगे। मध्य प्रदेश, ये मध्य प्रदेश हुकूमत के बीजेपी के ये भारतीय जनता पार्टी है बीजेपी, वज़ीर ने भारतीय फ़ौज की तर्जमानी करने वाली जो ख़ातून मुस्लिम ऑफ़िसर हैं सोफिया कुरैशी, उनको भरे जलसे में दहशतगर्दों की बहन करार दिया था, जिस पर रियासती हाई कोर्ट ने आज खुद नोटिस लेते हुए, भारत की जो रियासती हाई कोर्ट है उसने आज खुद नोटिस लिया और आज खुद नोटिस लेते हुए उस वज़ीर के ख़िलाफ़ कार्रवाई का हुक्म दिया और मुकदमा दर्ज करवाया। ये हमारे यहाँ आज तक आपने हाई कोर्ट्स को देखा है कि जहाँ पर कानून की धज्जियाँ उड़ाई जाएँ, कानून की खिलाफ वर्जी हो रही हो, और आपने कुछ देखा हो कि कोई आज खुद नोटिस हमारी हाई कोर्ट के, आप तो हमारी सुप्रीम कोर्ट के पास आज खुद नोटिस का जो अख्तियार नहीं बचा, वो आज खुद नोटिस नहीं ले सकते, तो हाई कोर्ट्स ने क्या लेना था। हाई कोर्ट्स के पास आइन के आर्टिकल 199 के तहत अख्तियारात ज़रूर थे, लेकिन 26वीं तरमीम में वो भी ख़त्म कर दिया गया है कि जो प्रेयर होगी सिविल जज की तरह, हाई कोर्ट का जज भी उस प्रेयर, उस दरख्वास्त की या उस केस की प्रेयर का पाबंद है, वो उससे हट के कोई फैसला दे ही नहीं सकता, वो उससे हट के कोई मामला आगे बढ़ा ही नहीं सकता। जिस पर रियासती हाई कोर्ट ने आज खुद नोटिस लेते हुए वज़ीर के खिलाफ FIR दर्ज करने का हुक्म दिया था, जिससे बीजेपी के वज़ीर विजय शाह ने हाई कोर्ट के इस हुक्म को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया था। ताहम सुप्रीम कोर्ट ने भी हाई कोर्ट के फैसले को दुरुस्त करार देते हुए कहा कि अभी सिर्फ तफ्तीश का हुक्म हुआ है, सज़ा नहीं हुई, तफ्तीश जारी रखी जाए। अदालत में समाअत हुई। ये 2 रुकनी बेंच था सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया का, भारत की सबसे बड़ी अदालत में अपने मुल्क में जो हिंदुत्व राज है उसका इतराफ़ किया है। भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने सोफिया कुरैशी, जो कर्नल सोफिया कुरैशी हैं, उनके खिलाफ भारतीय जनता पार्टी के वज़ीर विजय शाह की माजरत मुस्तरद कर दी। अदालत ने नई खसूसी तहकीकाती टीम बनाने का भी हुक्म दे दिया, टीम में खातून अफसर को भी शामिल किया जाए। भारतीय मीडिया के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट में मध्य प्रदेश के वज़ीर कंवर विजय शाह के तर्जमान फ़ौज कर्नल सोफिया कुरैशी के बारे में उन्होंने मुतनाज़ बयान दिया था। समाअत के दौरान मोदी सरकार के वज़ीर विजय शाह ने कर्नल सोफिया कुरैशी से मुतल्लिक़ अपने बयान पर माफ़ी मांगी। जजेस ने कहा, आप एक अवामी शख्सियत हैं, आपकी बात को अहमियत दी जाती है, आपकी तकरीर की वीडियो से लगता है आप गाली देने ही वाले थे, लेकिन या तो खुद को रोक लिया या मुनासिब अल्फाज ना मिल सके। वो तकरीर कह रहे थे ना, उन्होंने जब कह दिया दहशतगर्दों की बहन, साथ ही वो गाली देने वाले थे और वहाँ फिर गाली देते देते रुक गए। तो उसका इज़हार सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने किया कि आप तो गाली देने वाले थे, लेकिन आपने या तो खुद को रोक लिया या आपको मुनासिब अल्फाज ना मिले गाली के। बेंच ने वज़ीर विजय शाह से कहा कि आपकी माजरत में खलूस का फुकदान है। आपने कहा कि अगर किसी को तकलीफ़ पहुंची हो तो मैं माजरत करता हूं, ये मशरूत मुआफ़ी नाकाबिल कबूल है, ये कबूल नहीं की जाएगी। अदालत ने कहा कि आपने कर्नल सोफिया के बारे में जो अल्फाज अदा किए, ना उसका एतराफ़ किया और ना ही निदामत का इजहार किया, बल्कि अगर मगर से काम लिया। जस्टिस सूर्यकांत और जस्टिस N कोटेश्वर सिंह पर मुश्तमिल बेंच ने विजय शाह की माजरत को अदालती कार्रवाई से बचने की कोशिश करार दिया। अदालत ने वज़ीर के बयान को शर्मनाक और अवामी एहसासात को मजरूह करार देते हुए कहा कि ये मुआफ़ी हमें दरकार नहीं, आपने गलती की है और आप महज एक खोखली मुआफ़ी के ज़रिए बचना चाहते हैं। क्या यही आपका रवैया है? ये हैं जिन ममालिक में हाई कोर्ट्स और सुप्रीम कोर्ट्स ताकतवर हैं,
مودی جیسے دہشت گرد اور مودی جیسے ایک ڈکٹیٹر کے خلاف اور ان کے وزراء کے خلاف ہائی کورٹ نے FIR درج کرنے کا حکم دیا۔ اب اس وقت ہماری جو ہائی کورٹس کی صورتحال ہے، کیا آپ کو لگتا ہے کہ کہیں پہ ایسا کوئی فیصلہ آ سکتا ہے جو اس فیصلے کو سپریم کورٹ بھی برقرار رکھے؟ لیکن جہاں جمہوریت ہے وہاں پہ اگر ہم ٹرمپ کی بات کریں تو سپریم کورٹ ٹرمپ کے فیصلوں کو کالعدم قرار دے رہی ہے، بھلے ٹرمپ زبانی طور پر سپریم کورٹ کو برا بھلا بھی کہے لیکن سپریم کورٹ فیصلے دے رہی ہے۔ بالکل ویسے ہی اب مودی کے خلاف جو عدالتیں ہیں وہ کسی نہ کسی حد تک جہاں جمہوریت کی بات آتی ہے وہ اپنا حق ادا کر رہے ہیں۔ ہم کہاں کھڑے ہیں؟ ہم جو سب سے بڑے، ہمارا جو دین ہمیں اس بات کا حکم دیتا ہے کہ قاضی کے پاس سارے اختیارات ہیں اور جو وقت کا بادشاہ ہے وہ بھی قاضی کے سامنے آنکھیں نہیں اٹھا سکتا۔ ہم کہاں کھڑے ہیں؟ ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ انہوں نے، وہ ہندو ہیں، کافر ہیں، اس کے باوجود ایک نظام انہوں نے بنایا، بھلے وہ نظام ایک دکھاوا بھی ہے لیکن کچھ نہ کچھ تو ہو رہا ہے۔ وہاں آج تک مارشل لا بھی نہیں لگا۔ ہمارے ہاں کیا چلتا آ رہا ہے؟ ہم کہاں کھڑے ہیں؟ ہمیں اپنا گریبان دیکھنا ہوگا۔ عدالت نے وزیر کے بیان کو شرمناک اور عوامی احساسات کو مجروح قرار دیتے ہوئے کہا کہ یہ معافی ہمیں درکار نہیں ہے، آپ نے غلطی کی اور آپ محض ایک کھوکھلی معافی کے رویہ ذریعے بچنا چاہتے ہیں۔ کیا آپ کا یہی رویہ ہے؟ ججز نے مدھیہ پردیش کے وزیر کو مخاطب کرتے ہوئے کہا آپ کے ان الفاظ سے پورے ملک کو شرمندگی اٹھانا پڑی ہے۔ سپریم کورٹ نے BJP وزیر کی معافی کو مکمل طور پر مسترد کرتے ہوئے معاملے کی تحقیقات کے لیے خصوصی اسپیشل انویسٹیگیشن ٹیم، جیسے ہمارے یہاں JIT ہوتی ہے نا، جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم، وہاں اسپیشل انویسٹیگیشن ٹیم تشکیل دینے کا حکم دیا۔ بھارتی سپریم کورٹ نے کہا ہم قانون کی حکمرانی پر یقین رکھتے ہیں جو ملک کے اعلیٰ سے ادنا شہری سب پر یکساں طور پر لاگو ہوتا ہے۔ سپریم کورٹ نے حکم دیا کہ SIT میں اعلیٰ سطح کے پولیس افسران کو شامل کر کے 28 مئی تک اپنی ابتدائی رپورٹ عدالت میں جمع کروائی جائے۔ عدالت نے وزیر وجے شاہ کو ہدایت کی کہ وہ تفتیش کے لیے SIT کے سامنے مکمل تعاون کریں۔ پیش ہوں اور پیش ہونے کے بعد ہم آگے دیکھیں گے کہ اس معاملے کو کس طرف لے کے جانا ہے۔ بھارتی ایک مسلمان جو خاتون کرنل ہے، جو ترجمان ہے بھارتی فوج کی، اس کے خلاف بیان دینے پر ہائی کورٹ نے FIR درج کرنے کا حکم دیا اور سپریم کورٹ نے اس FIR کو برقرار رکھا۔ یہ ایک بڑی پیشرفت سامنے آئی ہے اور عدالت نے اس معاملے کو آگے بڑھایا ہے۔ ہمارے ہاں کیا صورتحال ہے؟ ایک کوہستان مالیاتی اسکینڈل خیبر پختونخوا میں سامنے آیا، اس میں پھر پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے جو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی ہے، جو اسپیکر خیبر پختونخوا اسمبلی کی سربراہی میں کام کر رہا ہے، انہوں نے اس کے اوپر کام شروع کیا۔ انہوں نے نیب کو احکامات دیے، نیب نے اس کی تحقیقات کی اور تحقیقات کے بعد اب ملزمان کے اثاثے منجمد کرنے کی احتساب عدالت پشاور نے درخواست منظور کر لی ہے۔ کوہستان مالیاتی اسکینڈل میں احتساب عدالت پشاور نے نیب کی درخواست منظور کرتے ہوئے ملزمان کے اثاثے منجمد کرنے کا حکم دے دیا۔ پشاور کی احتساب عدالت میں کوہستان مالیاتی اسکینڈل میں ملوث 2 ملزمان کے اثاثے منجمد کرنے کی نیب درخواستوں پر جج رجب علی نے سماعت کی اور عدالت نے نیب کی درخواستیں منظور کرتے ہوئے دونوں ملزمان کے اثاثے منجمد کرنے کا حکم دے دیا، جبکہ نیب کے احکامات کی توثیق کر دی۔ نیب پروسیکیوٹر نے کہا کہ ملزمان ممتاز خان اور محمد ریاض کوہستان مالی اسکینڈل میں ملوث ہیں۔ نیب KP کوہستان کے اربوں روپے کے مالیاتی اسکینڈل کی تحقیقات کر رہا ہے۔ نیب پروسیکیوٹر کا کہنا تھا کہ ملزمان کے اثاثوں میں 7 لگژری گاڑیاں اور اسلام آباد میں مختلف پراپرٹیز ہیں۔ ملزمان نے بے نامی داروں کے نام پر اسلام آباد میں فارم ہاؤسز، رہائشی گھر اور فلیٹس بنا رکھے ہیں، اس وجہ سے ان کے خلاف کارروائی کی جائے اور ان کے تمام اثاثے منجمد کر دیے ہیں عدالت نے۔ اسی کوہستان مالیاتی اسکینڈل میں ایک اور جو چھاپہ مار کارروائی ہوئی ہے، ہیڈ کلرک ہے، حکومتی ہیڈ کلرک، اس کے گھر پہ چھاپہ مار کارروائی ہوئی۔ نیب نے CNW کے ہیڈ کلرک کے گھر سے کروڑوں روپے کی کرنسی، سونا، گاڑیاں اور دیگر سامان برآمد کیا۔ کوہستان کرپشن اسکینڈل کی تحقیقات میں اہم پیشرفت سامنے آئی۔ نیب نے ایبٹ آباد میں اسٹیڈیم روڈ چھاپہ مار کر CNW کے ہیڈ کلرک کے گھر سے نقدی، سونا، گاڑیاں وغیرہ برآمد کی۔ مرکزی کردار ڈمپر ڈرائیور کی چیک بک بھی برآمد ہوئی ہے۔ نیب نے ہیڈ کلرک کو رشتہ دار سمیت حراست میں لے لیا۔ اس حوالے سے مشتاق غنی نے کہا کہ 2019 سے 24 تک یہ سب سے بڑی کرپشن ہے۔ CNW بینک سمیت دیگر محکموں کے افسران ملوث ہو سکتے ہیں۔ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کرپشن اسکینڈل کی تحقیقات کر رہی ہے۔ نیب نے 18 ارب روپے برآمد کر لیے ہیں۔ خیبر پختونخوا کی 29 اضلاع میں کرپشن کی خبریں زیر گردش ہیں۔ مالیاتی اسکینڈل میں صوبے کے خزانے سے 40 ارب روپے نکالنے کا انکشاف سامنے آیا تھا، اس پر کارروائی کی گئی۔ اس کارروائی میں اب تک 18 ارب روپے بازیاب کروا لیے گئے ہیں۔
खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत इस मामले को खुद देख रही है। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के साथ साथ जो खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के स्पीकर हैं बतौर चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के, उन्होंने सारे मामले के ऊपर खुद एक्शन लिया, खुद अहकाम जारी किए। PTI हुकूमत की कमेटी बनी, उन्होंने 40 अरब रुपए स्कैंडल के ऊपर काम किया और 18 अरब रुपए अब तक बादियाब हो चुके हैं, बाकी उनके असास से मुंजमद हो चुके हैं और ये कार्रवाई इसको आगे बढ़ाया जाएगा। ये एक बड़ी पेशरफ सामने आई है खैबर पख्तूनख्वा में, जिसमें एक हेड कलर के घर से करोड़ों रुपए नकदी, सोना, गाड़ियाँ और सामान, और जो जिन 2 मुलजमान को उनके असास से मुंजमद हुए हैं, उनके असासों में क्या था? उनके असासों में गाड़ियाँ थी, इस्लामाबाद में फार्म हाउसेस थे, इस्लामाबाद में उनकी प्रॉपर्टीज़ थी, बेनामी प्रॉपर्टीज़ थी, जो सारी की सारी पकड़ी गई हैं और अब जो सारे का सारा मामला है वो बेनकाब हो गया है। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।